साल का जो कैश सरप्लस था वो केपीसी कितनी डिमांड कर रही है फेडरल गवर्नमेंट कैश सरप्लस करेगा? और सेकेंडली आप इस तरह फरमा रहे हैं कि 42.5% की वजह से बजट नहीं बनता, तो बैकग्राउंड में मीटिंग चल रही है, उन लोगों से कहा जा रहा है कि इजाफी पैसा किसी न किसी तरीके से बगैर एमएनसी के में प्रेसिडेंशियल ऑर्डर में कुछ एक ला के कुछ पैसा दिया जाए वफाक को। तो इसके हवाले से एपी को डायरेक्टली सोच दिया जाए, अगर कुछ ऐसा होता तो आप ही क्या? देखिए, हमें तो जो मैंने आपको बता दिया कि जो एक रेवेन्यू की मीटिंग हुई थी 430 बिलियन जिसमें डिमांड की थी, उसमें जो है बताया गया था कि 35 अरब रुपए का टारगेट है, लेकिन बाद में कम्युनिकेट जब राइटिंग में किया कि आप 65 अरब रुपए बढ़ाएं। इत्तेफाक की बात है कि हमने अपने जो बजट की तैयारी की थी उसमें कोई 40-45 अरब रुपए खुद ही हमने जो है इजाफी अपना टारगेट रखा था, तो वो कोई सच कोई 60-65 अरब रुपए का बोझ नहीं था, लेकिन हम अपनी आवाम जो हमें पता है जो हम ले सकते हैं हम उसी हिसाब से चलेंगे, कोई हम उस 65 अरब रुपए की लाइन को लेके नहीं चलेंगे। वो प्राइमरीली उसमें जो है सिंध और पंजाब के लिए आप यूँ समझ लें कि 85% से ज़्यादा वहाँ से उनके से डिमांड किया था। जो दूसरी साइड आपने जो बात की है, इसमें एनएफसी की जब मीटिंग्स हुई थी उसमें जो डिविजिबल पूल की मीटिंग जिसको वफाकी वज़ीर ख़जाना वो चेयर कर रहे थे, उधर एक बात हुई थी कि उसमें जो है डिविजिबल पूल को जो है उस पर नज़रसानी की जाए, और जो है डिविजिबल पूल से जो है मैं नाम नहीं लेता, चंद एक टैक्सेस निकाल कर 1700 अरब रुपए वफाक को जो है उससे इजाफी आ जाएंगे विदाउट कटिंग दी 57.5% शेयर। तो वो 1700 अरब रुपए अगर वो या 1600-1700 अरब रुपए अगर जाते हैं वफाक की तरफ, तो उसमें खैबर पख्तूनख्वा को जो एक कैलकुलेशन थी उनकी कि 200 अरब रुपए कम मिलेंगे, और तकरीबन 700-800 अरब रुपए पंजाब के कम हो रहे थे, 501 अरब रुपए सिंध के कम हो रहे थे। तो एक ये उस वक्त ये जो है उस मीटिंग में बात हुई थी, लेकिन उस मीटिंग की कोई नतीजा जिसे कहते हैं वो क्या कहते हैं फैसला को नहीं थी, नतीजा उससे कोई अखज़ नहीं हुआ या उसकी कोई फॉलो अप मीटिंग नहीं हुई। अब वो ही अगर उस बात को अगर आप जहन में रखें तो फिगर यही है कि ये जो है कहाँ से अरेंज करने हैं, या तो इजाफी टैक्स, जैसे आपने कहा कि अगर टैक्स लगाने की जगह होती तो लग चुका होता, तो अभी तो वो सूबों को कह रहे हैं, सिंध और पंजाब को ही कह रहे हैं। और मैं आपको एक और बात बता दूं, मैं इस IMF की जो लास्ट रिव्यू हुई है उसमें मेरी बाकायदा IMF के साथ 1 घंटा 55 मिनट में जो है उनके साथ ऑनलाइन जो है ना मेरी बराह रास्त बात हुई, जिसमें 1 घंटा 45 मिनट मैंने अपने सूबे का मुकदमा पेश किया, और उसमें मैंने बड़ा क्लियरली एक बात वाज़े कर दी कि आप खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान के साथ इनको अलग लेंस से देखें। पंजाब और सिंध के, पंजाब और सिंध के पास इकॉनमी है, उनके पास ग्रोथ इंजन्स हैं, उनके पास वसाइल हैं, और हमारे पास जो है सिर्फ जो है ना बच के दहशतगर्दी है। अब तो हमारे बॉर्डर्स भी क्लोज हो चुके हुए हैं, तो उसमें कम अज़ कम मैंने खैबर पख्तूनख्वा का नुक्ता नज़र पेश किया, और उसमें मैंने कहा कि हमारे लिए मुमकिन नहीं है कि हम जो है सरप्लस प्रोड्यूस कर सकें, जो हमारे वसाइल की जो इस वक्त वो है एनवेलप है। दूसरा, हमारा बॉर्डर भी क्लोज हो चुका है, फिर हमें NFC भी नहीं मिल रहा, जो हम अभी भी हम ग्रांट एंड एड पे बैठे हुए हैं। तो ये चीज़ मैंने तो जो है उनके सामने रखी भी थी, और उन्होंने बड़े उसको पेशेंटली सुनी और उसको अंडरस्टैंड भी किया इंटरेस्टिंगली। तो मैं ये समझता हूँ कि अगर आप दलील से बात अगर IMF से करें तो आप IMF को हर चीज़ पे कन्विंस कर सकते हैं। मैं साल पहले की बात बताता हूँ कि 1 साल पहले गंदम की ख़रीदारी अलाउ नहीं थी। उस वक्त मैंने सबसे पहले IMF को कहा था कि जी खैबर पख्तूनख्वा तो ग्रोवर्स के लिए गंदम लेता ही नहीं है, हमारा तो फूड सिक्योरिटी इशू है, क्योंकि हमारी गंदम की पैदावार कम है और खपत ज़्यादा है, तो बराए मेहरबानी आप हमें ना रोकें, हमें प्रोक्योर करने दें या हमें इजाज़त दें कि हम वो कर सकें। तो उस पर उन्होंने कहा कि इट्स अ लॉजिकल पॉइंट, और फिर ये इस साल ये जो है हुकूमत को रिलैक्सेशन मिली प्रोक्योरमेंट की सारी चीज़ों की। तो सारा डिपेंड करता है कि आपका ट्रस्ट लेवल क्या है। मेरा अपना ख्याल ये है कि बिकॉज ऑफ द ट्रस्ट डेफिसिट, अगर ये कोई जेन्युइन भी पॉलिसी प्रपोजल लेके जाते हैं, वो IMF को जो है थोड़ा सा उस पर वो हो जाता है, शक हो जाता है कि पता नहीं ये अभी वक्ती तौर पे वक्त गुजारने के लिए दे रहे हैं। तो वो एक क्रेडिबिलिटी जो है हम नहीं क्रिएट कर सके, जो हम
چیزوں کو آمادہ کر کے اور پھر بات کو کلیئر نہیں کرتے. جیسے میں سمجھتا ہوں کہ اگر آپ نہیں کوئی چیز کرتے آپ انہیں کلیئر کرتے رہیں. اس وقت آپ اپنا سٹاف لیول کرنے کے لیے یا کوئی اور چیز کرنے کے لیے وقتی طور پہ ہاں کر دیتے ہیں اور پھر آپ اسی کو واپس ریورس کراتے ہیں تو وہ مشکل ہو جاتا ہے, کیونکہ وہ جو آپ سے ڈیل کرنے آتے ہیں وہ بھی ملازم ہیں, وہ کوئی مالک نہیں ہے, کوئی سیٹھ نہیں ہے, کوئی سی او نہیں ہے. ان کے اوپر ڈائریکٹر ہے, پھر ان کے اوپر ایگزیکٹو بورڈ ہے, پھر ایگزیکٹو بورڈ کے اوپر پھر وہ جو ہے ان کی جو آئی ایم ایف کی چیف ہے, ہر کوئی جواب دہ ہے. تو ایسا نہیں ہوتا. تو میرا اپنا خیال یہ کہ حکومت نے پینک میں بہت ایسی چیزیں جو ہیں جو ان ریئلسٹک تھی وہ ایگری کر لی ہیں اور وہ اب اس کو ریورس کرنا مشکل ہو رہا ہے. اور اس میں کسی ایک فرد پہ الزام لگانا یہ بھی, کیونکہ میں کہتا ہوں کیپٹن آف دا شپ جو ہے نا وہ رسپانسبل ہوتا ہے. کیپٹن بعد میں جو ہے پلیئروں کو تو نے 9 بال کیوں کر دی, تم نے وائٹ بال کیوں کر دی, اس پہ تمہاری وجہ سے میچ ہار رہے ہیں, یہ ہو رہا ہے, یہ والی کہانی نہیں کرنی چاہیے, ایک دوسرے پہ نہیں ڈالنا چاہیے. پاکستان کا بجٹ کیا پاکستان خود تیار کرتا ہے یا نہیں آئی ایم ایف تیار کرتا ہے؟ اور ساتھ ساتھ آپ نے پنجاب کی بات کی کہ وہاں پہ سب کچھ ہے, مطلب گندم کی آپ نے بات کی کہ بند کیا ہوا ہے خیبر پختونخوا کو, وہ مطلب نہیں دے رہے. تو خیبر پختونخوا کے پاس بھی بہت کچھ ہے. آپ نے دہشت گردی کی بات کی کہ صرف دہشت گردی ہے خیبر پختونخوا, گیس ہے, بجلی ہے, منرلز ہے, بہت کچھ ہے. تو آپ لوگ اپنا صوبائی مختاری کا حق کیوں استعمال نہیں کرتے؟ شفیجات صاحب, کیا عمران خان صاحب سے ملنے کے بغیر خیبر پختونخوا کا بجٹ آپ لوگ پیش کریں گے؟ پہلے میرے ٹرائی کر لوں. آپ جواب. دیکھیے, پہلی بات ہے کہ آپ کا سوال یہ ہونا چاہیے کہ عمران خان صاحب سے ملاقات کیوں نہیں ہو رہی. جب نواز شریف اس ملک میں ایک جیل میں تھا, بلکہ ایک ریسٹ ہاؤس میں تھا, کیا ایک دنوں میں 120 لوگوں نے ملاقات نہیں کی؟ کیا وہ 120 لوگوں کا ڈیٹا موجود نہیں ہے؟ یہاں پہ تو ایک وزیر اعلیٰ کا پاسپورٹ بلاک ہے اور دوسرا وزیر اعلیٰ کبھی برازیل جاتی ہے, کبھی باکو جاتی ہے. برازیل سے 17 پنجاب کا کانسیپٹ لے کے آئے. فیصل آباد جو ایک ڈسٹرکٹ ہے, جب وہاں پہ آڈٹ ہوا تو 1 ارب کی کرپشن آپ کے سامنے آئی ہے. یہ پورے پنجاب کا آڈٹ ہوگا, یہ کربوں کی کہانی ہے. کس کے اکاؤنٹ بھریں گے, کون سے فلیٹس خریدے جائیں گے, یہ کہانی پھر صحیح. پھر آپ نے دیکھا کہ باکو سے اپنا چھت اپنا گھر کا اسکیم میرے خیال میں لے کے آ رہے ہیں, وہاں بھی ایک کرپشن کی ایک نئی کہانی کھلے گی. جہاں تک عمران خان صاحب سے ملاقات کی بات ہے تو آج مزمل صاحب اور سی ایم صاحب گئے تھے, انہوں نے پٹیشن فائل کر دی ہے کہ ہمیں ملاقات کی اجازت دی جائے, کیونکہ خیبر پختونخوا میں عمران خان کی حکومت ہے. ویسے تو پورے پاکستان جو ہے وہ عمران خان کے ساتھ ہے, پورے پاکستان نے عمران خان کو ووٹ دیا ہے, لیکن اس وقت خیبر پختونخوا میں واحد صوبہ ہے جہاں تحریک انصاف کی حکومت ہے اور تحریک انصاف کے لیڈر عمران خان ہیں. ان سے ملاقات کی اجازت کے لیے پٹیشن فائل کر دی گئی ہے. ہمیں امید ہے کہ ملاقات ہو جائے گی. اگر ملاقات نہیں ہوتی تو پارٹی کے اندر ایک پولیٹیکل کمیٹی بھی موجود ہے, ہماری جو ہے پارٹی کے اندر اپنے لیڈران بھی موجود ہے, جنرل سیکرٹری, چیئرمین, پوری ایک ہیرارکی ہے. سب سے مشورہ کر کے آگے کا لائے عمل دیا جائے گا. اور جو علیمہ آپا کا مشورہ ہے وہ بھی سر آنکھوں پہ, تو تمام تر چیزیں پولیٹیکل کمیٹی کے سامنے رکھی جائے گی. جی سر, پاکستان کا بجٹ پاکستان تیار کرتا ہے؟ جی خود کرتے ہیں. یہ غلط بات ہے کسی کے کندھے پہ رکھنا, ایسی کوئی بات نہیں ہے. میرے سوال سن لیں. پنجاب کی آپ نے بات کی کہ وہاں پہ ترقی ہے, مطلب سب کچھ ترقی نہیں ہے, فنڈز وہاں سے سارے چلے جاتے ہیں. پنجاب ہم فنڈ کی بات جو کر ہے رہے وہ ہیں, ایک لاہور نہیں ہے. ترقی نہیں بولا. خیبر پختونخوا میں صرف دہشت گردی نہیں, کہ ہم نے یہ کہا خیبر پختونخوا کو دہشت گردی کس نے دی ہے؟ اور ساتھ ساتھ خیبر پختونخوا کے پاس بہت کچھ ہے, گیس ہے, بجلی ہے, منرلز ہے. تو کیا آپ لوگ جس طرح کہ پنجاب حکومت صوبائی خود مختاری کا حق استعمال کر رہا ہے, گندم بند کیا ہوا ہے خیبر پختونخوا, تو کیا آپ لوگ صوبائی خود مختاری کا حق استعمال نہیں کر سکتے؟ دیکھیں, صوبائی خود مختاری جو ہے آئین نے سارا کچھ واضح کیا ہوا ہے. آئین کا ایک آرٹیکل ہے 151, ٹھیک ہے نا. آئین کا آرٹیکل 151 کہتا ہے کہ کوئی ملک میں کسی بھی چیز کی آمد و رفت کو نہیں روک سکتا, ٹھیک ہے. تو وہ آئین کی خلاف ورزی کر رہے ہیں, ٹھیک ہے نا. آپ ہمیں یہی وہ کا مطلب پنجاب ہے نا, تو آپ ہمیں آئین کی خلاف ورزی کا جو ہے نا لیکچر نہ دیں. ہم ان کی طرح آئین نہیں توڑیں گے, نمبر 1. دوسری چیز یہ کہ آئین کا آرٹیکل ہے 158, جو وہ یہ کہتا ہے کہ جس جگہ جو ریسورس پیدا ہو وہ پہلے وہاں کی ضرورت پوری ہو اور اس کے بعد وافر جو ہے پورے پاکستان میں جائے, ٹھیک ہے نا. تو اس کے حساب سے جو ہماری گیس کی پچھلے دنوں CNG بند ہوئی تھی, وفاقی حکومت کے ساتھ بات کی اور ہمیں CNG مل گئی, ٹھیک ہے نا. تو جہاں پہ خلاف ورزی ہے, ایک اچھی جمہوری پارٹی جیسے انہوں نے بات بتائی گلگت بلتستان کی, یہ ہے ہم ان پنجاب کی طرح جو ہے اس طرح باقی پنجاب بھی ہمارا بھائی ہے, سندھ بھی ہمارے بھائی ہیں,
हम इस तरीके से नहीं कर सकते जो उन्होंने वो किया। बहुत बहुत शुक्रिया। कि फेडरल डिविजिबल पूल से 1700 बिलियन जो है वो जो मेजर 4 टैक्सेस हैं जो उसके अंदर शामिल है और बाकी भी कुछ टैक्सेस हैं, मुझे ये बताएं कि वो कौन सा टैक्स है जो वफाक जो है वो चाहता है कि वो अपने उस पर ले ले और फेडरल डिविजिबल पूल का हिस्सा ना बने। मैंने तो देखे ना इतनी बड़ी हिंट दे दी, मैंने कहा कि 4-5 ही तो हैं। इनकम टैक्स इतना बड़ा पूल अगर वो रखें तो फिर तो अल्लाह का नाम ही बचता है, कुछ नहीं बचता। सेल्स टैक्स भी बड़ा है, फिर उसकी नीचे की लिस्ट में जो रह जाते उसमें से 2 ढूंढ लें। ठीक है ना जी। जो आपसे इजाफी सरप्लस की बात की गई, हमसे नहीं की गई, मैं आपको बता रहा हूँ, हमने तो अपना मौक़िफ़ पेश कर दिया और IMF को किए बाकायदा, और उन्होंने दे अंडरस्टूड। और हम अपने इस बजट को भी अगर हमारे NFC के वसाइल और हमारे उस हिसाब से नहीं होगा, हम अपने बजट को अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से बनाएंगे। अगर कुछ पैसे बचते हैं तो वो हमारे लिए अच्छी बात है, अगर नहीं बचते तो हम अपने बजट को अपने खाते को देखकर बनाएंगे। जैसे अभी कह रहे थे इनका बजट कौन बनाता है, उनका बजट कौन बनाता है, सबके बजट यहीं के लोग बनाते हैं। बस सिर्फ फ़र्क ये होता है कि फैसला करने की ताकत नहीं होती, तो हमारे अंदर फैसला करने की ताकत है। जो मैं बात कर रहा हूँ, जो आप बात कर रहे हैं कि डिविजिबल पूल से एक टैक्स के रिडक्शन की बात हो रही है, उसकी कॉस्ट अगर उसके 2 तरीके हैं, या तो NFC के थ्रू या फिर लेजिस्लेशन के थ्रू। NFC के थ्रू अगर एक प्रोविंस भी उससे डिनाई करता है तो वो पॉसिबल नहीं। अगर लेजिस्लेशन के थ्रू होता है तो क्या आप उसमें उसकी कॉस्ट से बचने के लिए पीपल्स पार्टी के साथ रब्ता करेंगे और उनको किसी और टर्म एंड कंडीशन पे लेके जाएंगे? देखिए सर, बात यह है कि हम क्यों पीपल्स पार्टी से रब्ता करें। पीपल्स पार्टी अभी जो रात के अंधेरे में अपने लिए डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स ले रही है, हमसे तो नहीं रब्ता करके, या हमारे लिए तो कुछ नहीं दिला रही, तो हम पीपल्स पार्टी की जान क्यों बचाएंगे। हम तो अपने खाते को देखेंगे जो हमें सूट करेगा और जो पाकिस्तान को सूट करेगा। देखिए सबसे पहले पाकिस्तान है तो हम हैं, ठीक है ना। और मैं ये हमेशा से बात बोलता हूँ, अनफॉर्चुनेटली जब मैं इन मीटिंग में जाता हूँ तो मैं अक्सर ये तासुर देखता हूँ कि पाकिस्तान मकरूज होता है, हो जाए, पाकिस्तान लंगड़ा लूला होता है इन पॉलिसीज़ की वजह से, तो हो जाए, लेकिन हमारा काम हो जाए। तो हम इस तरीके से नहीं करेंगे, हम पाकिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा दोनों को रखते हुए एक बैलेंस को स्ट्राइक करेंगे, लेकिन ये नहीं कि हम इसके साथ मिलकर सियासी खेल नहीं खेलेंगे इसमें। ये बड़ी क्लियर बात है जी। की स्कीम है, सेंटर की स्कीम है, आपके भी जो खैबर पख्तूनख्वा के MLA और सेंटर है उनको कितनी मिलती है? नहीं मिलता, 1 रुपया नहीं दिया उनको नहीं मिलता, उनको बल्कि जो है ना अपनी जेब से ही सारे इस वक्त खर्चे करने पड़ रहे हैं। आप ये सर वो जो NFC के डिस्कशन हो रही थी, डिस्कशन हुई थी कस्टम ड्यूटी के, और आपके साथ तो कस्टम ड्यूटी का बदल को खास पड़ता है कि नहीं, तो आपके ख्याल में पूरा सिंध और बलूचिस्तान में सारा खिलाफ ध्यान है, या उसके ऊपर फिर आप इस बजट रिलेटेड प्रोसेस के दौरान तो डिस्कशन हुई है? नहीं, ये ना हेडलाइन नंबर, ये जो चारों टैक्स जमा होते हैं ना, उस हेडलाइन नंबर का 57.5% जो है ना सूबों में जाता है। अच्छा, सेक्टर वाइज नहीं जाता कि कस्टम ड्यूटी इस तरह नहीं, पूरा टोटल जमा करके मजमूई नंबर का 57.5% सूबों को जाता है। उस 57.5% में फिर 52% जो है ना तकरीबन पंजाब को, और हमें 14.6। तो ऐसा नहीं होगा कि अगर फर्ज करें डिविजिबल पूल से कस्टम ड्यूटी निकाल दें तो सिंध और पंजाब को ज़्यादा नुकसान हो, सबको बराबर होगा। इस वक्त तो आर्गुमेंट ये थी ना कि क्योंकि कस्टम ड्यूटी इम्पोर्ट और एक्सपोर्ट के ऊपर है, जो सिंध से या बलूचिस्तान से जाता है उसका तो असल में जो इसमें ना जो डिविजिबल पूल में ना इन्होंने जो निकाला है फॉर्मूला, वो निकाला हुआ है कि 82% जो है ना आबादी है और 5% रेवेन्यू है। 5% जो रेवेन्यू को दिया हुआ है, उन्होंने ये कहा है कि जिस सूबे से FBR, वो सूबा नहीं, जिस सूबे से FBR सबसे ज़्यादा टैक्स कलेक्ट करेगी उस सूबे को उस 5% से मिलेगा। तो उसमें 2.5% मिल जाता है सिंध को और 2.3% मिल जाता है पंजाब को। जो हमें सब कहते हैं ना हमें वॉर ऑन टेरर में 1% मिलता है, तो ये 5% रेवेन्यू का डाल के 2.5% पंजाब ले गया और सिंध ले गया, 2.3% पंजाब ले गया और 0.2% हम दोनों में बंटता है, क्योंकि FBR अगर हमारे यहाँ रिसोर्सेज ही नहीं क्रिएट करेगा तो वो हमें हिस्सा ही नहीं मिलता। दूसरी चीज़ ये कि बलूचिस्तान को कंपनसेट कर दिया गया लैंड से,
3% رکھا گیا کہ جس کا لینڈ آبادی سے زیادہ تو اس 3% کا 2.7% بلوچستان کو مل گیا. تو چھٹے NFC میں بلوچستان کو کوئی 5-5.5% شیئر ملتا تھا, 7ویں NFC میں وہ بڑھ کے 9% ہو گیا تھا. تو ہمارا وہ جو ہے نا تقریباً 13.62 سے بس تھوڑا سا ہی بڑھا تھا. لیکن جب میڈیا میں بات آتی ہے تو وہ آپ کو 1% وار اینڈ ٹیرر کا اس کا حساب دے, جو یہ 2.5% لے گئے اس کا کوئی پوچھتا ہی نہیں ہے. تو یہ ہے. شیرازی صاحب آپ نے کچھ پوچھا تھا؟ صاحب آپ نے کہا کہ سب کچھ اتفاق رائے سے اپوزیشن اتحادیہ PTI کے درمیان ہوتا ہے. سہیل آفریدی نے 10 جون کو پارلیمنٹ ہاؤس کے باہر آ کر احتجاج کا اعلان کیا ہے. کیا اپوزیشن لیڈر یا تحریک تحفظ آئین پاکستان اور PTI کی مرکزی قیادت سے مشاورت کے بعد انہوں نے دیکھیے یہ جو فیصلہ ہے یہ خیبر پختونخوا کی حکومت کا فیصلہ ہے اور وہ وہاں کی چیف ایگزیکٹو ہیں اور وہ ان کو جو بہتر لگے گا اپنی حکومت چلانے کے لیے اپنے حقوق کے لیے وہ فیصلہ کریں گے. ان سے بھی رابطہ کیا جائے گا. اور سہیل آفریدی صاحب کی ایک بہت بڑی خصوصیت یہ ہے کہ جب بھی اس قسم کے کلیکٹیو فیصلے ہوتے ہیں خیبر پختونخوا کے تو وہ اپوزیشن کو بھی اپنے ساتھ ملا لیتا ہے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ امن جرگے میں تمام سیاسی قوتوں کو جمع کیا گیا خیبر پختونخوا اسمبلی میں. وہاں پہ 13 نکاتی ڈرافٹ آیا, اس پہ نون لیگ پیپلز پارٹی کے سائن بھی موجود تھے. پھر ابھی گندم کی ترسیل کا ذکر کیا مزمل صاحب نے, اور پھر گیس کا جو ایشو تھا اس پہ بھی گورنر صاحب کو آن بورڈ لیا گیا ہے. بعد صاحب ہمارے ساتھ آن بورڈ تھے. تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ صوبے کی حقوق کی بات ہے تو ہم اپوزیشن سے بھی بات کریں گے.